पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यति। ओम शांति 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 शांति। गणेशयं चरणं शीशमनं पर्वतं चरणं शीशमनं गंगाजलं स्नानं शशांकं चरणं शीशमनं गंगाजलं स्नानं पंडितं गौदानं स्वाहा। एको देव सर्वभूते सगुण सर्वभूतांतरात्मा कर्माध्यक्ष साक्षी चेता केवलो निर्गुणष्ट कल्की अवतार न्यारपंतम पृथ्वी मध्यम उर्वशिचारितम बलवन स्वान्नम लम्लहीयम पशुपनम तपस्यम वीरम महावीर गुरुम प्राणम प्रादीपम सोमवती विष्णुवेशम स्वरूपम अस्वमा सुगुमारूहा देवदत्तम जगत्पति असिना साधु अष्ट आश्चर्य गुणवती गिरी नील गंधा अति ज्योति में प्रकाशम नतमस्तक भूमिष्ठम प्रभु गुणगानम नाफ गुरीता लीद गच्छदीन प्रक्रम पवित्रम गंगा स्नानम अति पवित्रम पवित्रम। दुनिया में 4 तरह के लोग ऐसे हैं, जब उन 4 लोगों का इंतकाल हो जाएगा, मरना सबको है। दुनिया में आने का एक सिस्टम है, बाप पहले आता है, बेटा बाद में आता है, दादा पहले आता है, पोता बाद में आता है। लेकिन जाने का दुनिया से कोई सिस्टम नहीं है। कभी कभी ऐसा होता है, बूढ़ा बाप अपने 20 साल के जवान बेटे के जनाजा को कांधा देकर कब्रिस्तान आंसू बहाता हुआ लेकर जाता है। हाँ, लेकिन मौत भी उस पर रश्क करती है, जिसकी मौत मुस्तफा के नाम पर मुस्तफा की याद में आ जाया करती है। इसलिए कोशिश करें कि मुस्तफा की मोहब्बत सीने में बसाकर दुनिया से जाएं। कब्र में आप बाद में पहुंचेंगे, मदीने वाले मुस्तफा आपकी कब्र को पहले रोशन फरमा देंगे। हाँ, हुजूर फरमाते गए, दुनिया में 4 लोग ऐसे हैं, मरना सबको है। 4 लोग ऐसे हैं, जब उन 4 लोगों का इंतकाल होगा, अल्लाह ताला उन 4 लोगों का हिसाबो किताब न लेगा। बगैर हिसाबो किताब के अल्लाह उन 4 लोगों को जन्नत अता फरमाएगा। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। आप अगर सुनेंगे, मोइनुद्दीन कादरी बता कर जाएगा। माँ बहनों, आप भी सुनकर जाना, उनमें से एक आप भी हो जिसको अल्लाह बगैर हिसाबो किताब के जन्नत अता फरमाएगा। दूसरी बात आज की तकरीर में मैं ये बताऊंगा, लोगों, जलसे में लाखों आपने खर्च किया है, ये खर्च करने का एक मकसद होना चाहिए, वरना तो खूब कूद फान किया, खूब उछले कूदे, कुछ नहीं सीखे। अगर कोई 2-4 लोग अगर नमाजी न बने तो फिर आपका लाखों रुपए का जलसा करवाना बेकार है। हाँ, सुनिएगा, दूसरी बात मैं ये बताऊंगा, लोगों, जलसा करवाने का मतलब होता है बुराई करना छोड़ दो, क्योंकि लोगों आज जितनी मुसीबतें आती है वो बुराई करने की वजह से आती है। इसलिए आज की तकरीर में मैं दूसरी बात ये बताऊंगा, लोगों, बुराई करना छोड़ दो, क्योंकि बुराई मुसीबत में डाल देती है, और नेकियां करना शुरू करो, क्योंकि नेकियां उस मुसीबत को टाल देती है। इंशाअल्लाह आज की तकरीर में मैं बताऊंगा। अब मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज कर दूं। यहाँ जितने बैठे गए, चाहे वो जवान हो, चाहे वो औरतें हो, चाहे वो बूढ़े हो, चाहे वो बच्चे हो, सफेद दाढ़ी वाले भी यहाँ बैठे हैं। हुजूर फरमाते हैं, जिसकी दाढ़ी सफेद हो जाती है, 50 साल से ज्यादा जिसकी उम्र हो जाए, अल्लाह ताला उसके हिसाबो किताब को आसान फरमा देता है। कम बड़ी बात नहीं है जलसे में आकर ये छोटे छोटे 10 साल के बच्चे, मैं गारंटी से कहता हूँ नासिर भाई, यहाँ अगर बिरयानी की देग रखी जाए और कहा जाए कल की रात में कि बिरयानी बटेगी, कोई भी माँ अपने ये 10 साल के लाल को आने नहीं देगी।
کہ بیٹا 2 بجے رات تک اس ٹھنڈ میں مت جا ورنہ تیری طبیعت خراب ہو جائے گی. لیکن آخر ایسا عشق کہاں سے آیا ہے؟ یہ جتنے 10 سال کے بچے بھی بیٹھے گئے، یہ بوڑھے جتنے بیٹھے گئے، یہ جوان جتنے بیٹھے گئے، یہ ماں بہنیں جتنی بیٹھی گئے، سب کے سب اگر بیٹھے گئے تو مصطفیٰ کے عشق میں بیٹھے گئے. کیا بات. سنیے گا، میں ایک بات بتاؤں، جو کوئی مصطفیٰ کا عاشق ہوتا ہے، کمیٹی والوں نام بڑا اچھا آپ نے رکھا ہے کمیٹی کا، کیا نام رکھا ہے؟ حسینی کمیٹی. نام تو طرح طرح کے لوگ رکھتے ہیں حضرت. ایک جگہ میں گیا، TTS کمیٹی، ہم نے کہا کیا مطلب تھا؟ ٹناٹن سنی. ایک جگہ کہا KKS کمیٹی، ہم نے کہا یہ KKS کیا ہے؟ TTS تو ہم نے سنا تھا. کہا KKS کا فل فارم ہے حضرت خونخوار سنی. اب ذرا سنیے گا، جو مصطفیٰ کا عاشق ہوتا ہے کھانے سے اس کا پیٹ نہیں بھرتا ہے، پانی سے اس کو سکون نہیں ملتا ہے. کیا بات ہے. ہاں، اسے سکون اس وقت ملتا ہے جب مدینے کا ذکر چھڑتا ہے، دلوں میں ٹھنڈ پہنچتی ہے اور دل میں اللہ سکون ڈال دیتا ہے. سنیے گا مصطفیٰ کا عاشق کیسا ہوتا ہے. 10 سال کا ایک بچہ ہے، مدینہ کی سرزمین ہے، سامنے سرکار کا روضہ ہے، گنبد خضرا کی چھاؤں میں ایک 10 سال کا بچہ کھڑا ہے. اللہ اللہ، غور سے سننا نوجوانوں، یہاں جتنے لوگ بیٹھے گئے، مصطفیٰ کا عاشق کیسا ہوتا گئے اگر آپ نے میری تقریر کو سن لیا گئے، اللہ کی قسم کہتا ہو لوگوں ایسا محسوس ہوگا آج آپ بہادر گنج میں بیٹھے ہو لیکن بیٹھے تو یہاں ہو، آپ کا دل گنبد خضرا میں پہنچ گیا ہے. یاد رکھنا لوگوں، مدینہ کی سرزمین ہے، ایک 10 سال کا بچہ ہے اور وہ بچہ مصطفیٰ کا اتنا بڑا عاشق ہے، اس کے دل میں مصطفیٰ کا عشق اتنا چڑھا ہوا ہے. وہ 10 سال کا بچہ گنبد خضرا کی چھاؤں میں ہاتھ باندھ کر کھڑا گئے اور یوں عرض کرتا گئے، یا رسول اللہ 3 دن ہو گئے میں نے 3 دن سے کچھ کھایا پیا نہیں گئے، بڑی شدت کی بھوک لگی گئے. توجہ میری طرف کرنا ناظر بھائی، آپ بھی سماعت کیجئے گا، غور سے سننا پیارے. وہ 10 سال کا بچہ گئے، آج جو یہ بچے بیٹھے گئے مصطفیٰ کے عشق میں بیٹھے گئے. 10 سال کا بچہ مدینہ کی سرزمین گئے، ہاتھ باندھ کر آقا کے روضے کے سامنے کھڑا گئے اور یوں عرض کرتا گئے، یا رسول اللہ 3 دن ہو گئے میں بڑا بھوکا ہوں، بڑی شدت کی بھوک لگی گئے، 3 دن سے میں نے کچھ کھایا پیا نہیں گئے. اتنا کہنا تھا ناظر بھائی، ایک مولانا پیچھے کھڑے تھے، مولانا نے بچے کے کاندھے پر ہاتھ رکھا اور مولانا بول پڑے، بابو تم نے کیا کہا؟ 3 دن سے تم نے کچھ کھایا پیا نہیں گئے؟ ہاں مولانا، بڑی شدت کی بھوک لگی ہے، اس لیے میں آقا سے شکایت کر رہا ہوں، یا رسول اللہ میں آپ کا مہمان بن کر آیا ہوں، مدینے میں آپ کا مہمان ہو. اتنا کہنا تھا اے بہادر گنج کے سنی مسلمانوں. اس مولانا نے بچہ کے ہاتھ کو پکڑا، اپنے گھر لے کر چلے گئے، دسترخوان بچھا دیا، روٹیاں رکھ دی گئی، پلیٹیں رکھ دی گئی. اب وہ روٹی کے ٹکڑے کو سالن میں بھگویا. 10 سال کا بچہ، وہ مصطفیٰ کا عاشق بچہ، مصطفیٰ سے پیار کرنے والا بچہ، ابھی منہ پہ کے قریب وہ لقمہ لایا ہی تھا. مولانا بول پڑے، بابو ذرا جلدی جلدی کھا لو. کیوں مولانا جلدی کیوں کھاؤ؟ مولانا کہنے لگے، بابو تو ابھی چھوٹا بچہ ہے، تیرا باپ تمہیں تلاش کر رہا ہوگا، تیری ماں تمہیں ڈھونڈ رہی ہوگی، تیرا بھائی تمہیں تلاش کر رہا ہوگا. میں بھی کہیں جانا نہیں چاہتے ہیں اور جانا بھی نہیں چاہیے. ہلو، ذرا جھوم کر ایک مرتبہ پورا مجمع ہاتھوں کو لہرا کر بولو، یا رسول اللہ. اور پیار سے جس کو مصطفیٰ سے جتنی محبت ہے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بولو، یا رسول اللہ.
ماشاءاللہ غور سے سننا پیارو، ذہن کے حاضر کر لے۔ وہ 10 سال کے بچے سے جب مولانا نے کہا باپو ذرا جلدی جلدی کھاؤ، تیری ماں تمہیں تلاش کر رہی ہوگی، تیرا باپ تمہیں ڈھونڈ رہا ہوگا۔ بچہ جو روٹی کے ٹکڑے کو منہ کے قریب لایا تھا اب وہ پلیٹ میں رکھ دیا اور چاروں قطار رونے لگا، اشکبار ہو گیا، آنکھیں اشکبار ہو جاتی گئے۔ اب ناصر بھائی مولانا پوچھ پڑے بابو تو روتا کیوں گئے، آخر وجہ کیا گئے؟ وہ بچہ کہنے لگا مولانا ماں تو ان کی تلاش کرتی ہے جن کی ماں زندہ ہوتی ہے، باپ ان کا ڈھونڈتا ہے جن کا باپ دنیا میں ہوتا ہے۔ اے مولانا نہ تو میرا باپ دنیا میں زندہ گئے نہ تو میری ماں دنیا میں زندہ گئے، یا تو زمین پہ اللہ کا سہارا گئے یا مدینے کے رسول اللہ کا سہارا گئے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، شہید اعظم کانفرنس، مسلک اعلیٰ حضرت۔ اب اتنا کہنا تھا، وہ بچہ جب رونے لگا مولانا پوچھ پڑے بابو کس قبیلے سے تعلق رکھتے ہو، تمہارا نام کیا ہے؟ اتنا پوچھنا تھا، وہ بچہ بول پڑا مولانا لوگ مجھے آل رسول کہتے گئے، میں نبی کے خاندان سے تعلق رکھتا ہوں، میں مصطفیٰ کا شہزادہ ہوں۔ اتنا کہنا تھا، وہ مولانا بول پڑے بابو ایسا کرو پھر مدینے میں کیا کرتے ہو، تمہارا تو کوئی بھی نہیں گئے، نہ تو تیرا باپ زندہ گئے نہ تو تیری ماں حیات سے گئے، ایسا کرو میرے ساتھ میرے ملک چلو، میرے گاؤں تم جاؤ گے، تم آل رسول ہو، لوگ میرے گاؤں میں آل رسول کی بڑی قدر کرتے گئے، لوگ کاندھے پر بیٹھاتے گئے، ایسا کرو میرے گاؤں جاؤ گے لوگ تمہیں اچھا اچھا کھانا دیں گے، میرے گاؤں جاؤ گے تمہیں نیا نیا لباس پہننے کو دیں گے، میرے گاؤں جاؤ گے اچھی اچھی گاڑیاں تمہیں دیں گے، لوگ چلنے کو اچھا مکان رہنے کو دیں گے۔ اب بہادر گنج کے سنی مسلمانوں اور بریلی کے اطراف میں رہنے والوں ذرا غور سے سننا پیارے، اتنا کہنا تھا، وہ مولانا نے جب اتنا کہا گئے وہ بچہ رونے لگا، مولانا کے ہاتھ کو پکڑا گئے، کہنے لگا مولانا یہ بتائیں آپ کے یہاں بنگلہ ملے گا؟ کہا ہاں ملے گا۔ گاڑی ملے گی؟ کہا ہاں ملے گی۔ کپڑے ملیں گے؟ ہاں ملیں گے۔ اچھا کھانا ملے گا؟ ہاں ملے گا۔ رہنے کا اچھا مکان ملے گا؟ ہاں ملے گا۔ اب مولانا کے ہاتھ کو بچہ پکڑا اور ناظر بھائی بچے نے گنبد خضرا کی طرف اشارہ کیا گئے اور کہا مولانا یہ تو صحیح بات ہے، آپ کے یہاں بنگلہ ملے گا، آپ کے یہاں گاڑی ملے گی، آپ کے یہاں اچھا لباس ملے گا، آپ کے یہاں اچھا کھانا ملے گا، لیکن اے مولانا آپ کے یہاں سب کچھ تو ملے گا، کیا مصطفیٰ کا گنبد خضرا بھی ملے گا؟ اتنا کہنا تھا، وہ مولانا بول پڑے بابو ہمارے یہاں سب کچھ تو ملے گا لیکن مصطفیٰ کا گنبد خضرا نہ ملے گا۔ اتنا کہنا تھا، سنی مسلمانوں غور سے سننا، وہ مولانا نے اتنا کہا تھا، وہ بچہ کہنے لگا مولانا بات یہ ہے ہم کھانا کے بغیر زندہ رہ سکتے گئے، ہم پانی کے بغیر زندہ رہ سکتے گئے، ہم پرانے لباس میں زندگی گزار سکتے گئے، ہم گاڑی کے بغیر زندہ رہ سکتے گئے، ہم مکان کے بغیر زندہ رہ سکتے گئے، اے مولانا ہم ساری چیزوں کے بغیر زندہ رہ سکتے گئے لیکن مصطفیٰ کے گنبد خضرا کے بغیر ہم زندہ نہیں رہ سکتے گئے۔ کسی نے کہا ہے ہرا گنبد جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤ گے، سارا مجمع بولیں گے بھول جاؤ گے، کیا بولنا ہے؟ ہاتھوں کو اٹھا کر بولیں کیا بولنا ہے؟ کہا گئے لوگوں یہ گنبد خضرا کو تصور میں بسائیں اور جھوم کر سارا مجمع پڑھیں، جو جتنی زور سے پڑھیں گے میں دعا کرتا ہوں میرے مولا رات کو سوئیں خواب میں گنبد خضرا کی زیارت نصیب ہو جائے۔ سارا مجمع پڑھ لے، ہرا گنبد جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤ۔ آواز نہیں آئی،
आवाज नहीं आई और झूम कर पढ़ना है। हरा गुंबद जो देखोगे जमाना, अरे माशाअल्लाह माशाअल्लाह। और झूम कर बोले मोइनुद्दीन कादरी कलेजी नहीं बल्कि कलेजा पेश करके रख देगा। आप तकरीर को सुने, आप झूम कर पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अब मैं मंत्र पढ़ना शुरू करूंगा। हरा गुंबद जो देखोगे जमाना भूल जाओगे। अच्छा इधर वाले चुप रहिए जरा, इधर वाले अभी बोलेंगे, इधर वाले ये कमेटी वाले भी खड़े, इधर वाले इस फूटे से इधर वाले, कैमरा से इधर वाले बोले। हरा गुंबद जो देखोगे जमाना, हरा गुंबद जो देखोगे जमाना, हरा गुंबद जो देखोगे जमाना भूल जाओगे। अगर तैबा को जाओगे, अगर तैबा को जाओगे तो आना भूल जाओगे। अगर तैबा को जाओगे तो आना भूल जाओगे। आवाज नहीं आ रही है, को जाओगे कर तो बोलेंगे। आना भूल जाओगे। वाह वाह। अगर तैबा को जाओगे तो आना। माशाअल्लाह। मोइनुद्दीन कादरी को आप सुन लें इंशाअल्लाह। मोइनुद्दीन कादरी को कल परसों तक नहीं कई परसों तक याद रखेंगे। अगर इजाजत हो तो एक शेर और पढ़ दूं? जी पढ़े। इजाजत है? हाथों को उठाकर बोले या रसूल अल्लाह, और झूम कर बोलो या रसूल अल्लाह। अगर तैबा को जाओगे तो आना भूल जाओगे। वाह। न इतराज़ आता चांद तारो अपनी रंगत पर, नबी का नबी का नबी का हुस्न देखोगे, नबी का हुस्न देखोगे चमकना भूल जाओगे। नबी का अल्लाहु अकबर। बहुत अच्छा हजरत, बहुत अच्छा। जिंदाबाद। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। वाह वाह। या हौसल मदद, या हौसल मदद। अगर तैबा को जाओगे, अगर तैबा को जाओगे तो आना। और झूम कर पढ़ ले, एक बार बोले जोर से। अगर तैबा को जाओगे तो आना भूल जाओगे। ओम पूर्णमिदं पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यति। ओम शांति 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 शांति। गणेशयं चरणं शीशमनं पर्वतं चरणं शीशमनं गंगाजलं स्नानं शशांकं चरणं शीशमनं गंगाजलं स्नानं पंडितं गौदानं स्वाहा। एको देवा सर्वभूते सगुण सर्वभूतांतरात्मा कर्माध्यक्ष साक्षी चेता केवलो निर्दुरष्ट। कल की अवतार न्यार पंतम पृथ्वी मध्यम उर्वशिचारितम बलवन स्वानम लम लहीयम पशुपनम तपस्यम वीरम महावीर गुरुम प्राणम प्रादीपम सोमवती विष्णुवेशम स्वरूपम अस्वमा सुगुमारूहा देवदत्तम जगतपति असिना साधु अष्ट आश्चर्य गुणवती गिरी नील गंधा अति ज्योति में प्रकाशम नतमस्तक भूमिष्ठम प्रभु गुणगानम नाथ गुरीता लीड गच्छदीन प्रक्रम पवित्रम गंगा स्नानम अति पवित्रम पवित्रम पवित्रम। और एक पंडित है नाजिर भाई हैदराबाद का रहने वाला है। वो कोई मौलवी नहीं है, वो कोई मौलाना नहीं है, वो कोई टोपी और
چھپا لگانے والا نہیں ہے، بلکہ ناظر بھائی اور علماء کرام توجہ دیں، وہ کوئی مولوی نہیں ہے، وہ ایک پنڈت ہے، پنڈت حیدرآباد کا رہنے والا ہے، اس پنڈت کا نام ہے پنڈت سومناتھ ورما۔ وہ پنڈت جب چلتا ہے ایک ہاتھ میں ترشول رکھتا ہے، ایک ہاتھ میں چھوٹا سا لوٹا رکھتا ہے، ماتھے پہ چندن کا ٹیکا ہے۔ وہ پنڈت سومناتھ ورما جب چلتا ہے تو رام رام بولتا ہے، لیکن جب زبان کھولتا ہے تو مصطفیٰ مصطفیٰ بولتا ہے۔ کیا بات اور وہ پنڈت کہتا ہے لوگوں سارا جگ چھوٹے تو چھوٹے، سارا جگ چھوٹے تو چھوٹے، سارا جگ چھوٹے تو چھوٹے، دیا دھرم مت چھوڑ، سارا جگ چھوٹے تو چھوٹے، دیا دھرم مت چھوڑ۔ اور جس نے کیا ہے جگ کی رچنا، جس نے کیا ہے جگ کی رچنا، اس سے ناتا جوڑ اے لوگو، اس سے ناتا جوڑ۔ اور بن کے منوشیہ آیا ہے جگ میں، بن کے منوشیہ آیا ہے جگ میں، کیوں تو گیا یہ بھول، اور یہ جگ سے بنے کی پھلواری، جس کا منوشیہ ہے پھول اے لوگو، جس کا منوشیہ ہے پھول۔ اور ناظر بھائی آگے جو پنڈت سومناتھ ورما نے لکھا قلم توڑ کر رکھ دیا۔ پنڈت سومناتھ ورما نے اپنے ماننے والوں سے کہا، اپنے بھکتوں سے کہا کہ اے میرے بھکتوں، ماٹی کی مورت کو پوجے، ماٹی کی مورت کو پوجے، جس میں نہیں ہے جان، ماٹی کی مورت کو پوجے، جس میں نہیں ہے جان۔ اور جس مورت میں جان ہے پیارے، جس مورت میں جان ہے پیارے، جس مورت میں جان ہے پیارے، اس کا کرے اپمان زمانہ، اس کا کرے اپمان۔ اور چلتی پھرتی یہ مورت ہے، چلتی پھرتی یہ مورت ہے، مالک کی پہچان۔ اور جس نے منوشیہ سے پریم کیا ہے، جس نے منوشیہ سے پریم کیا ہے، اس کی بڑی ہے شان اے لوگو، اس کی بڑی ہے شان۔ کیا بات ہے بہت اچھا بھائی، واہ اب کبیر داس آ گئے جی۔ کبیر داس بولے پنڈت جی میں بھی کچھ بولوں، کہا بولے۔ اب کبیر داس بولے اپنے منہ کو کھولے تو ایسے بولے، کہا لوگو، کبیر داس نے کہا لوگو، اس دھرتی پر بسنے والے، اس دھرتی پر بسنے والے ہیں جتنے انسان، اس دھرتی پر بسنے والے ہیں جتنے انسان، ارے رکت سبھی کا، رکت کے معنی خون، رکت سبھی کا، رکت سبھی کا ایک ہی رنگ ہے، سب رکھتے ہیں جان، سب رکھتے ہیں جان۔ اور جس نے سب کو جنم دیا ہے، جس نے سب کو جنم دیا ہے، بڑی اسی کی شان، جس نے سب کو جنم دیا ہے، بڑی اسی کی شان۔ ارے تو جانگی ہے مہان رے مورکھ، تو جانگی ہے مہان، تو جانگی ہے مہان۔ پوجا نہیں ہے، ایک ہی خدا ہے، بے شک حق۔ ناظر بھائی اور نہیں پڑھوں گا، ورنہ تو صبح یہ لوگ کہیں گے توقیر بھائی سے اور یہ حسینی کمیٹی والوں سے، یہ لوگ کہیں گے رات میں آپ لوگ کیا پکڑ کے لائے تھے؟ مولانا لائے تھے کہ پنڈت جی لائے تھے؟ ہاں، ایک جگہ ہم بنگال میں اپنے تقریر کر رہے تھے، یہ منتر جیسے ہی پڑھے ایک لڑکا بیچ سے کھڑا ہو گیا، نعرہ لگانے لگا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، پنڈت معین الدین چترویدی۔ ہم نے کہا رہے تم نے ہم کو پنڈت کیوں کہا؟ کہا
हजरत आप पंडित नहीं है, ऐसे फिर पढ़ते कैसे हैं? मैंने कहा मैं तो गौस का चाहने वाला हूँ, मैं तो आला हजरत से इश्क करने वाला हूँ, मैं तो ख्वाजा पाक का मस्ताना हूँ, और मैं तो करबला वाले इमाम हुसैन के नाम पर अपनी जान कुर्बान करने वाला हूँ। और मैं हर वक्त यही कहने वाला हूँ कि करबला में करबला में करबला में सर कटाया गए अली के लाल ने। सुभान अल्लाह, सुभान अगर अल्लाह, सुनना वाह वाह। चाहते गए सारा मजमा हाथों को लहरा कर बोलेंगे लाल ने, क्या बोलेंगे? लाल ने क्या बोलेंगे? लाल ने करबला में सर कटाया गए अली के। और ऊंचा जिसको इमाम हुसैन से जितनी मोहब्बत है उतने जोर से बुलंद आवाज से हाथों को लहरा कर कहेंगे करबला में करबला में करबला में सर कटाया गए अली के। और ऊंचा बोलो करबला में सर कटाया गए अली के। करबला में सर कटाया है अली के लाल ने। और तीन का डंका बजाया गए अली के। तीन का डंका बजाया गए अली के लाल ने। लोगों याद करके जाओ, याद करके। और मैं कहता हूँ नाजिर भाई, यहाँ से इन नौजवानों से मैं कहना चाहूंगा, नौजवानों याद करके जाओ। यहाँ से जब जाओ आपकी जबान पर गाना नहीं बल्कि मुस्तफा की मोहब्बत का तराना जारी हो। हाँ, यहाँ से जाए, वरना तो नाजिर भाई जानते हैं आजकल सिस्टम इतना उल्टा हो गया, इस मोबाइल ने तो तबाह कर दिया। पहले होता था ये लड़का लोग, ये लौंडा सब, ये पहले अपने मोबाइल में खुद गाना सुनता था। मोबाइल में बजा दिया गाना, चल सुन रहा है। आजकल गाना खुद नहीं सुनता है, सिस्टम इतना उल्टा है, जो इसको फोन लगाता है वो उधर गाना सुनता है और गुना इसके अकाउंट में डाला जाता है। हाँ, एक लड़का को अपने मोहल्ले के हमने फोन लगाया, उसने कहा इस कॉलर ट्यून को सेट करने के लिए स्टार दबाएं। हमने सोचा देखें आगे बोलता क्या है, उसमें कहा साजन मेरा उस पार है। मैं कहना चाहूंगा लोगों, आपने तो मेरी बातों को हंस के टाला है, कभी आपने सोचा है क्या ए सुन्नी मुसलमानों और आज के शहीद आजम कॉन्फ्रेंस में आने वालों, खास तौर से ए नौजवानों, तुम तो हमारा मुस्तकबिल हो। आप अगर अच्छे रहोगे हमारी नस्लें सवर जाएंगी, आप अगर बिगड़ जाओगे हमारी नस्लें तबाह हो जाएगी। आपने कभी सोचा है क्या, आप जो मोबाइल के कॉलर ट्यून में ये गंदे गाने सेट करके रखते हो, कभी आपकी माँ भी तो फोन लगाती होगी, वो भी तो यही कॉलर ट्यून में गाना सुनती होगी। कभी कारी नाजिर साहब भी फोन लगाते होंगे, वो भी तो यही गाना सुनते होंगे। आपके इमाम साहब फोन लगाते होंगे, ये बाबा जी फोन लगाते होंगे, वो भी तो यही गाना सुनते होंगे। सच्ची बताना लोगों, आपकी माँ अगर फोन लगाती होगी, आपके मोबाइल के कॉलर ट्यून में ये गंदे गाने सुनने को मिलते होंगे, तो माँ का दिल क्या कहता होगा? माँ तो सर को पकड़ कर बैठ जाती होगी, अपने आंचल को उठाती होगी, दुआ करती होगी, ए पाक परवरदिगार आलम, फला को तूने ऐसा नेक बेटा दिया है, जब भी आजान होती है इनके कदम मस्जिद की तरफ जाते गए। ए मौला, ए पाक परवरदिगार आलम, तूने मुझे कैसा बेटा दिया है, जब भी मैं फोन लगाती हूँ गंदे गंदे गाने सुनने को मिलते गए। ए माँ के बेटो, आज के शहीद आजम कॉन्फ्रेंस में आने वालों, मोइनुद्दीन कादरी एक पैगाम देकर जाना चाहेगा। ए माँ के बेटो, जिनके मोबाइल के कॉलर ट्यून में गाने सेट हो, अगर अपनी माँ से सच्ची मोहब्बत करते हो, तुम्हें तुम्हारी माँ की मोहब्बत का वास्ता, तुम्हें अल्लाह रसूल की मोहब्बत का वास्ता, अगर तुम सच्चे मुसलमान हो, अगर तुम सच्चे हुसैनी हो, याद रखना प्यारे, अगर आप सच्चे
बच्चे हुसैनी को अपनी माँ के सर को दुनिया में फख्र से ऊंचा करवाना चाहते हो, मरने के बाद माँ के कदमों के सदके में अगर जन्नत जाना चाहते हो, जिनके मोबाइल के कॉलर ट्यून में गाना सेट हो उन गानों को डिलीट कर देना। कल से अगर कोई फोन लगाए आपके मोबाइल में ये गाना सुनने को ना मिले, बल्कि मुस्तफा और हुसैन की मोहब्बत का तराना सुनने को मिले। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, शहीद आजम कॉन्फ्रेंस, मसलके आला हजरत। बहुत अच्छा हजरत। कल अगर कोई फोन लगाए कल से गाना नहीं, मुस्तफा की मोहब्बत का, हुसैन की मोहब्बत का ये तराना सुनने को मिले। करबला में सर कटाया गए अली के, हाथों को लहरा कर बोलो, क्योंकि आपने मुझको 2 बजे टाइम दिया है। इस तरह अगर तकरीर सुनेंगे तो हम एक लफ्ज आगे नहीं बोलेंगे। पूरा मजमा अगर सुनने का जिगर रखते हैं, जितनी देर आपने बैठाया है, अल्लाह की कसम मैं सिर्फ इसलिए बर्दाश्त करके बैठा रहा क्योंकि मैंने पहले ही कहा कि मैं इसलिए बैठा रहा, तकरीर बोल लूंगा तो जल्दी निकल जाऊंगा। कम से कम इसी बहाने, नात सुनने के बहाने मुस्तफा के गुलाम, मुस्तफा के सच्चे आशिक आला हजरत के शहर में कम से कम ज्यादा देर रुकने का मौका तो मिलेगा। हाँ, करबला में सर कटाया गए अली के, और ऊंचा करबला में सर कटाया है अली के, लाले और दीन का डंका बजाया गए अली के, दीन का डंका बजाया गए अली के। अली के लाल ने अभी ये लोग नहीं कूदेगा। अभी 10-10 लड़का एक माइक पकड़ के खूब नारा लगा रहा। हम बैठे, कोई फिक्र नहीं कि मैं भी मेहमान, कोई मतलब नहीं। इन लड़कों से मैं ऐसे भी परेशान हूं। ये जाएगा सैलून, देखिएगा अजीब अजीब कट कटवाता है। ये जाएगा सैलून, देखिएगा इधर भी साफ, इधर भी साफ, इधर भी साफ, और बीच में हजरत रखता है। दिखाएंगे उसको भी लाल कर लेता है। देखिए ऐसे लाल कर लेता, लाल। जानते गए दूर से कोई देखे लगता इंसान का सर नहीं, मुर्गा का पूंछ। अल्लाह, ये बूढ़े लोग भी कम नहीं है। हाँ, ये जाएंगे सैलून, 70 साल उम्र है और ये गाल तो अंदर पचक गया है, ऐसे हो गया। अब जब अस्तूरा उसमें नहीं चलेगा तो ये बुढ़वन लोग भी हप करके उसका फुला फुला के छिलवाए। हाँ, अस्तूरा अगर ना चले, हाँ, मत बोलिए। अच्छा, मैं कहना चाहूंगा लोगों, आप तो मुस्तफा के दीवाने हो, आप तो इमाम हुसैन से मोहब्बत करने वाले हो, आप तो ख्वाजा पाक का मस्ताना हो, आप तो मसलक आला हजरत पे चलने वाले हो। याद रखना लोगों, अगर आप सच्चे हुसैनी हो, किसी के सर पे ऐसा बाल किसी मुस्तफा के आशिक के सर पे नहीं हो सकता है। अगर जो सच्चा दीवाना होगा, जो हुसैन का चाहने वाला होगा, उनका चलना बताना चाहिए। ये हुसैन का दीवाना जा रहा है, उनका बोलना बताए। ये हुसैन का दीवाना बोल रहा है, उनका चलना बताए, लिबास बताए। ये हुसैन का दीवाना पहन कर चल रहा है। ए लोगों, अगर आप सच्चे हुसैनी हो तो याद रखना, इमाम हुसैन ने करबला के मैदान से अपने चाहने वालों को एक पैगाम दिया था, ए मेरे चाहने वालों, जान जाए तो चली जाए, लेकिन मुस्तफा की शरीयत के खिलाफ होने वाले किसी काम से कभी समझौता नहीं करना। बहुत अच्छा, ये इमाम हुसैन ने पैगाम दिया है। बहुत अच्छा। ना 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 ना, वो सुनने आए हैं आपको मुकम्मल तरीके से। ऐसे भी मैं 12 बजे रात के बाद किसी की बात नहीं सुनता हूँ। क्या बात? हाँ, नहीं, शकील भाई बहुत बढ़िया। माशाअल्लाह। कौन है शकील? यही है ना? कहाँ बढ़िया भाई। अच्छा, ये अकील भाई है। आज करते बढ़िया, इतनी इतनी गड्डी छुपा छुपा के रखे और सब मोहम्मद अली फैजी साहब पे लुटा दिया। भाई हम लोगों के भी बीवी बच्चे हैं। कभी कभी मैं सोचता हूँ सारा कुछ छोड़ दूं और मुकम्मल तौर पे एकदम शायर बन जाऊं। मेरी आवाज भी मोहम्मद अली फैजी साहब से कम थोड़ी है। हाँ,
पूरा मजमा झूम कर बोले, करबला में सर कटाया है अली के, और ऊंचा बोलो, करबला में सर कटाया है अली के लाल, और थर थराता है जमाना मौत के नाम से। बहुत अच्छा भाई। थर थराता है जमाना मौत के नाम से, और मौत से पंजा लड़ाया है अली के, मौत से पंजा लड़ाया है अली के। माँ बहनों, आप भी याद करके जाओ, आप भी यहाँ से जाओ, घर में झाड़ू लगाना, घर में पोछा लगाना, तो गाना नहीं गुनगुनाना, हुसैन की मोहब्बत का ये तराना गुनगुनाना। बहुत अच्छा, सुभान अल्लाह। वरना हजरत ये औरतें भी कम नहीं है, वरना ये लोग सोचेगी सुबह जाके अपने शौहर को बोलेगी, आप लोग को तो कहे हम लोग कुछ कहेंगे, ये भी कम नहीं, ये अपने बच्चों को सुलाती है। हमारे इलाके में औरतें इतनी बिगड़ी, आपके इलाके में क्या है पता नहीं, अल्लाह जाने। लेकिन जानते हैं, वो जब बच्चा नहीं सोएगा, गोद में बच्चा को लेती है, एक लोरी गाती है, लोरी, आरे आबा पारे आबा नदिया किनारे आबा सोने के कटोरिया में दूध भात लेते आवा बाबू के मुंह घुटूस। अच्छा, आपके यहाँ भी है क्या? कुछ तो होगा, बहुत कुछ ना है। कुछ तो, बहुत कुछ है, बहुत कुछ है, हाँ, कुछ बच्चों राज दिल का आईना है, इसको छुपा के रखिए, वरना और जानते हैं, हर जगह दिखाने से। ये हालत हो गई है, मैं कहना चाहूंगा मेरी माँ और बहनों, अच्छा, ये औरतें ऐसे नहीं बिगड़ी है, इन्हीं की वजह से बिगड़ी, वो नौजवानों की वजह से। ये जाएगा दिल्ली, ये जाएगा मुंबई, जब वहां से उतरेगा और जैसे ही आपके यहाँ बरेली जंक्शन पे उतरेगा, बरेली शरीफ में उतरेगा, एक दुकान में जाएगा और दुकान में 30 इंची 40 इंची खरीदेगा और घर आएगा, कहेगा दीवार पे ठोक देगा, कहेगा बीवी ये लो तेरे लिए मैंने लाया बड़ी सी टीवी, और जानते लगा देगा, और लगाने के बाद अब वो इसकी बीवी जो हर वक्त कुरान की तिलावत किया करती थी, अब वो गाने सुन रही है। पहले वो नाते मुस्तफा सुनती थी, अब वो झाड़ू लगा रही है, टीवी चल रही है, गाने चल रहे हैं, वो बिस्तर लगा रही है, गाने चल रहे हैं, बच्चे को नहला रही है, गाने चल रहे हैं, बच्चे को कपड़े पहना रही है, गाने चल रहे हैं। मैं कहना चाहूंगा मेरी माँ और बहनों, पहले की भी माँ बहनें थी जो हर वक्त कुरान पढ़ती थी, बिस्तर लगाती थी, मुस्तफा पे दुरूद पढ़ती थी, बच्चे को नहलाती थी, मुस्तफा पे दुरूद पढ़ती थी, बिस्तर झाड़ती थी, दरवाजा बंद करती थी, मुस्तफा पे दुरूद पढ़ती थी, दरवाजा खोलती थी, मुस्तफा पे दुरूद पढ़ती थी। अगर कोई पूछता था ए माँ तू इतना कुरान क्यों पढ़ती है, तो माँ मचल के जवाब देती थी, बेटा मैं इसलिए हर वक्त मुस्तफा पे दुरूद पढ़ती हूँ ताकि ये मेरा लाल जब मुस्तफा की नाते सुन सुन के, मुस्तफा पे दुरूद सुन सुन के दूध पिएगा तो मेरे बेटे के अंदर वो जज्बा पैदा होगा। अगर कोई खबीस और कोई नाहंसार, कोई गुस्ताख अगर मुस्तफा की शान और अजमतों के खिलाफ भोंकेगा, मेरा बेटा जवान रहेगा, मेरे बेटे के अंदर वो जज्बा पैदा होगा, मेरा बेटा अपनी गर्दन कटवा देगा, लेकिन मुस्तफा की शान और अजमत के खिलाफ उठने वाली आवाज को कभी उठने नहीं देगा। बहुत अच्छा, नारे तकबीर, नारे रिसालत, शहीद आजम कॉन्फ्रेंस, मसलके आला हजरत, हुसैनी कमेटी बहादुरगंज। बहुत